औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर सैयद अजमल रहीम साहब। डॉक्टर साहब से तकरीबन 2 साल बाद मेरी मुलाकात हो रही है और 2 साल बाद डॉक्टर साहब से वीडियो करने जा रहे हैं। और अगर मैं बात करूं वीडियो की, जो हमने लास्ट एक वीडियो की थी 11 नवंबर 2022 को, तो उस वक़्त डॉक्टर साहब ने कहा था कि निगरान सेटअप आएगा पाकिस्तान में। उस वक़्त हुकूमत थी, लेकिन डॉक्टर साहब ने कहा था निगरान सेटअप आएगा और निगरान सेटअप लंबा चलेगा। हमने देखा 8-9 माह निगरान सेटअप चला। इसके साथ साथ डॉक्टर साहब ने कहा था कि 2023 में इलेक्शन को भूल जाएं। तो आपको याद होगा उस वक्त इलेक्शन का फिर 3 माह की बजाय फिर काम लंबा चला, सुप्रीम कोर्ट में भी मामला गया। 2023 को तो वाकई हम भूल गए। फिर डॉक्टर साहब ने कहा था 24 में इलेक्शन होंगे। हमने देखा 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन हुए। इसके साथ साथ डॉक्टर साहब ने यह भी कहा था, आप जनवरी की वीडियो है, ये मेरी 5 या 6 जनवरी को वीडियो लगी थी 2023 को, तो उन्होंने कहा था मई का महीना इमरान खान के लिए बड़ा मुश्किल है। हमने देखा वहाँ 9 मई हुआ, सारे मामलात हुए। अब होने क्या जा रहा है 2025 में, डॉक्टर साहब से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? अस्सलाम आतिफ, बड़ी दिनों बाद चक्कर लगा आपका। थैंक यू सर। माशाल्लाह आपका चैनल भी बड़ा ग्रो कर रहा है, अच्छा मेहनत कर रहे हैं। थैंक यू। डॉक्टर साहब से मैंने स्टार्ट किया था। अच्छा, तो अच्छा लगा। बट एक चीज़ थी कि आपके प्रोग्राम में मैं ये देखता रहा हूँ पिछले 1.5 साल से, इमरान खान को हर महीने आप बाहर निकालते थे। तो वो इमरान खान साहब का मैं स्टार्ट वहीं से करूँगा कि बानी है पीटीआई अभी मुश्किल का शिकार रहेंगे और वो अभी अंदर ही रहेंगे, लेकिन मार्च के एंड में जाके कुछ ना कुछ उनको कोई बेहतरी होती हुई नज़र आएगी। नंबर 2, 2025 जो स्टार्ट हुआ है वो विद शहादतें, लड़ाई, जहाज़ों के क्रैश हुए और दुनिया में, और ये अनसर्टेनिटी अभी चलती रहेगी 12 जनवरी तक, क्योंकि पाकिस्तान का हॉरोस्कोप मार्स नेगेटिव हुआ और नेटल का भी और ट्रांजिट का भी रेट्रोग्रेड हो गया है एक्सक्यूज़ मी। और वो फिर एक्वेरियस में वहाँ पे कैंसर में आ जाएगा और वहाँ पे राहु की स्केयर है। 12 तारीख को राहु निकल जाएगा और पाकिस्तान का 12वां घर बहुत पॉजिटिव हो जाएगा और उसको 10वें घर से ट्राइन भी है। इसलिए पाकिस्तान के हालात एकदम बेहतर होने शुरू हो जाएंगे, एकदम ठीक हो जाएंगे और जो यूनिफॉर्म फोर्स पे दबाव है वो ख़त्म हो जाएगा। और ये जो शहादतें, लड़ाइयाँ, झगड़े, ये पाकिस्तान में एटलीस्ट मिनिमाइज हो जाएंगे। और जो फरवरी का महीना होगा तो वो पाकिस्तान को इकॉनमी, पाकिस्तान की शेयर्ड बिजनेस ना आमदाद होगी ना वो होगी कोई कर्जा होगा बिज़नेस आएगा। और ये बिज़नेस सी पैक का या इस शक्ल में जिस पे आपकी डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर और ये निकालें कि हम इसको कहते थे शेयर्ड बिज़नेस, 7वें घर में ये आ रहा है। फिर मार्च का महीने में 8वें घर में राहु और सैटर्न की कंजक्शन है। तो 8वां घर आपको पता थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आ रहा है, तो यहाँ पे कोई मामला डिस्टर्ब होंगे, पाकिस्तान के हुकूमत प्रेशर में आएगी, कोई ज़मीनों के या बाउंड्री के मसले चलेंगे, इंडिया के साथ मसला चलेगा, सन डील करता है इसको ईस्ट की तरफ से कोई प्रॉब्लम आएगा। तो और वेस्ट और ईस्ट दोनों यानी कि अफ़गानिस्तान और इंडिया मिल के पाकिस्तान को डिस्टर्ब कर सकते हैं। और फिर जैसे ही 21 मार्च शुरू होगा पाकिस्तान के हालात बहुत बेहतर होने शुरू हो जाएंगे। ये मार्च का थोड़ा सा पीरियड आ रहा है टफ। हाँ, थोड़ा सा नहीं, बहुत ज़्यादा टफ होगा, लेकिन क्योंकि उस वक्त यूनिफॉर्म फोर्सेस वो दबाव का शिकार में निकल जाएंगी, तो दे हैव एबिलिटी टू कंट्रोल द ऑड सिचुएशन। ये ऑड सिचुएशन होगी अमंग्स पॉलिटिशियन और गवर्नमेंट वर्सेस अपोजिशन। सड़कों पे लोग आ सकते हैं, कोई ना कोई प्रेशर का, कोई धरना, कोई इस किस्म के मामलात होंगे जो पीक पे जाएंगे। जैसे गंडापुर साहब आ जाते हैं, इस्लामाबाद चढ़ाई करेंगे और मार्च में वो एक बहुत ही ज़ोरों शोर से कोई ना कोई मामला उठाएंगे। 2 रमज़ान होगा, रमज़ान का महीना मार्च का होगा, लेकिन फिर भी मुझे नहीं समझ आती कि किस किस्म की अनसर्टेनिटी होगी। मार्च का महीना टफ नज़र आ रहा है। अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए, आप भी दुआ कीजिए। सर, मार्च में आपने अब इमरान खान की बात छेड़ी है, तो आपने कहा इमरान खान की बेहतरी नज़र आ रही है। हम अब मुज़ाकरात एक तो चल रहे हैं, उस पर भी रोशनी डाली है, और क्या हाउस रेस्ट की बात चल रही है, जो कि वो कहना है मैं डीलिंग करूँगा।
یہ اس کو کیے. اچھا میں یہاں ایک اور بھی بات بتا دوں, آپ نے ناظرین اگر پچھلی ویڈیو میں جا کے دیکھیں تو باجوہ صاحب واز دی چیف آف آرمی اسٹاف ایٹ دیٹ ٹائم, اور آپ کی ملاقات بھی ان سے ہوئی تھی, اور آپ نے ان کو جا کے کہا تھا کہ تسی جا رہے ہو. تو یہ پچھلی ویڈیو میں مجھے بھی بات یاد آ گئی کہ باجوہ صاحب کے بارے میں ایکسٹینشن کا بڑا معاملہ تھا, تو ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کہ آپ جا رہے ہیں, اور مبشر الکمار صاحب میرا خیال آپ کے ساتھ تھے اور ملاقات ہوئی تھی, تو آپ ان کو بھی کہہ کے آ گئے تھے. اگر وہ دیکھ رہے ہوں تو ان کے لیے بھی یقینی طور پہ یہ ہے کہ وہ چلے گئے. باجوہ صاحب ریوائیو کریں گے اپنے 2 سال پورے کر کے, دین ہی ول کم بیک اینڈ ڈیفینڈ ہز کیریئر. وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کریں گے, ہی ول بی ان دی پوزیشن. وہ جنرل فیض کی طرح نہیں ہوں گے, اندر چلے جائیں گے یا اندر, کیونکہ جنرل فیض صاحب نے نا باجوہ صاحب کو بھی ڈچ کیا اور عمران صاحب کو بھی ڈچ کیا. عمران صاحب اگر حالات میں اس لیول پہ پہنچے نا, ہی واز یوزڈ بائی جنرل فیض. سر اب عمران خان کے لیے کیا ہے؟ دیکھیں عمران صاحب کے جو ارد گرد, آپ یاد ہو میں پہلے ہی کہتا تھا کہ عمران صاحب کے جو ہواری ہیں, عمران صاحب کے ساتھ جو ارد گرد لوگ ہیں, وہ گڈی سر کیا بات ہے چک کے رکھ دے. اور عمران صاحب کی بھی کیا عادت ہے کہ وہ ہاں میں ہاں ملائے تو ان کے ساتھ رہتے ہیں اور دوسرا نہیں رہتے, تو جس کی وجہ سے وہ بالکل گراؤنڈ ریالٹی سے اگنور ہوئے. اور پھر اب جو عمران صاحب اندر ہیں اور جو باہر ہیں وہ لوگ مور کمفرٹیبل ہیں. اب وہ ایسے چہرے بھی آپ دیکھ رہے ہیں کبھی جنہوں نے کبھی نام ہی نہیں تھا کہ جن کا وہ ٹی وی پہ بیٹھے موجیں کر رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. کل پرسوں بچٹ صاحب ایک پروگرام میں ملاقات ہوئی, میں نے ان کو کہا سر آپ پولیٹیشین ہیں, آپ پولیٹیشین کیوں نہیں آگے آتے؟ آپ نے وکیلوں کو آگے کیا, اور پاکستان میں وکیل ہمیشہ ڈبل گیم کھیلتے ہیں. میں خود بھی اپنے کیسز لڑتا رہا ہوں, دوسری پارٹی کے ساتھ بھی مل جائیں گے, ادھر بھی مل جائیں, تو ان کی تو کیا کہتے ہیں خزانہ نکلا ہوا ہے ان کا. تو وہ تو دیکھیں نہیں, انہوں نے تو اپنے آپ کو اتنا اٹھا لیا. اور عمران خان صاحب کا کیس کسی نے بھی صحیح طریقے سے نہیں لڑا, وکیل نے نہیں لڑا, کسی نے نہیں لڑا, بلکہ وہ عمران صاحب کو اندر جا کے نا اور کہانی سناتے ہیں, باہر خود کہانی سناتے ہیں, اور جس سے عمران خان اس وقت فرسٹریشن کا شکار ہوئے ہیں. اب وہ دیکھیں گے مارچ میں کہ یہ کیا ہے, تو وہ ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی نیگوشیشن ہوگی, کوئی نہ کوئی سیٹلمنٹ کریں گے, سیٹلمنٹ کر کے ایک سائڈ پہ ہو کے بیٹھ جائیں گے. جو میرا علم کہتا ہے, جو میرا ان کا ذائچہ کہتا ہے کہ مغرب کی طرف سے, خاص طور پہ انگلینڈ UK کی طرف سے ان کو کوئی نہ کوئی آ کے لے جائے گا. اور یہ مجھے اب دوبارہ جمائمہ صاحبہ کے ساتھ ریوائیو کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں, اور بشرا بی بی سے دور ہوتے نظر آ رہے ہیں. عمران خان بشرا بی بی سے دور ہوتے نظر آ رہے ہیں اور جمائمہ کی طرف, جی یہ اکارڈنگ ٹو ان کا ہاروسکوپ ہے. دیکھیں عاطف, مجھے یہ تھوڑا سا اس بات پہ اعتراض ہوتا ہے. میں پچھلے 2 سال سے یہی کہہ رہا ہوں کہ عمران صاحب اندر رہیں گے, یہ کریں گے, اور نیچے پھر جتنے لونڈے لپاڑے ہوتے ہیں وہ بڑے گندے قسم کے اور بدتمیزی, وہ ان کا اپنا ظرف ہے, ماں باپ کی تربیت ہوتی ہے جو وہ کمنٹس دیتے ہیں اور وہ کرتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے. میں خود فین ہوں, لیکن ایک چیز کہ آپ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے وہ آپ ایسی باتیں کریں تو پھر اس علم کا فائدہ کیا؟ آپ کو تو یہ چارٹ بتا رہا ہے, جی چارٹ میں یہ چیزیں ویزیبل نظر آ رہی ہیں. بالکل. عمران خان صاحب اب سیاست سے آلموسٹ آؤٹ ہو چکے ہیں. اچھا سر, یہ کہا جا رہا تھا کہ آؤٹ ہو چکے ہیں, ظاہری بات ابھی فی الحال تو جیل میں ہے سر, لیکن سیاست سے آؤٹ تو ابھی تو نہیں ہوئے, اب اتنائی میں رہیں گے, سیاست میں بھی فارغ ہو جائیں گے. مشکلات ہیں ان کے لیے. آگے پرائم منسٹر نہیں بنتے نظر آ رہے, بس یہ بات یاد رکھیے گا. کوئی اور نظام, صدارتی نظام یا کچھ اور؟ کوئی نظام, یہی چلے گا, کوئی نظام سفارتی چلے گا, یہی چلے گا. آگے ان کی نیو جنریشن کن کی؟ خان صاحب کی. خان صاحب کی اب پارٹی کا وہی حال ہوگا جو MQM کا ہوا ہے, حصوں میں بٹ جائے گی. یہ پارٹی صرف عمران صاحب کی وجہ سے ہے, باقی مجھے بتائیں کہ کون ہے ان کی پارٹی میں, بندہ کون ہے؟ PTI تقسیم ہوتی نظر آ رہی ہے. اور یہ فارغ ہے. سر اگر ہم PTI کی بات کریں تو PTI وہاں جہانگیر ترین صاحب نے بھی پارٹی بنا لی, الگ ہو گئے, خٹک صاحب بھی ہو گئے, وہ بھی فیل ہو گئے. جی سر, صرف ہم ووٹ پڑھتے ہیں عمران خان کو. 8 فروری کو عمران خان نے ایسا چھکا لگایا, ٹھیک ہے نا. دیکھیں اب پھر میں بتاتا ہوں, ان کی ڈیسٹنی ایسی تھی کہ انہوں نے ایسا کرنا. عمران صاحب اگر اس کے پیچھے نہ لگتے فیض کے, فیض نے
फैज साहब का प्रॉब्लम था कि वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनना था। उन्होंने इमरान साहब को ऐसा मिसगाइड किया कि इमरान साहब समझते रहे कि ये मैं ये कर दूँगा, मैं फजा। इमरान साहब जब हुआ था ना नो कॉन्फिडेंस, चुप करके बैठ जाते। यकीन करें जो इलेक्शन होना था ना, इसमें इमरान साहब 100% सीटें लेके इस वक्त प्राइम मिनिस्टर होते, बट उनकी किस्मत में नहीं था, तभी वो मिसगाइड होते रहे। बिल्कुल सही है। नाजरीन, हम एक और वीडियो करेंगे डॉक्टर साहब से और मज़ीद इसमें जो एस्पेक्ट्स है वो भी खोलेंगे, ये होने क्या क्या जा रहा है, 25 पूरा कैसा होगा पाकिस्तान के लिए, दुनिया के लिए, इमरान खान के लिए और शहबाज शरीफ साहब के लिए भी। फ़िलहाल मुझे और डॉक्टर साहब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाइंदाबाद।